रूहानी बीमारी किसको समझते अपन? तुम ही बोलो, चलो मैं नहीं बोलता हूँ, बोलो रूहानी बीमारी क्या? अरे बोलो जी, जिन्नाता, शयातीन जाना, आसेब, सहर, करतूत, टोना टोटका, अरे इसको रूहानी बीमारी बोलते नहीं बोलते? अरे बोलो जी, बोलते ना, रूहानी बीमारी बोलते। क्या हो गया? वो तो नहीं रूहानी बीमारी होगी उसको। क्या हुआ? वो तो जिन्नात आ गए। क्या हुआ? वो तो जादू कर दिया देखो उनकी। क्या हुआ? वो तो सहर कर दिया देखो उनकी। क्या हुआ? वो तो आसेब हो गया कहते। क्या हुआ? वो तो ऊपरी हवाओं का असर हो गया कहते। क्या हुआ? वो तो खुंदला हो गया कहते। अरे बोलो, बोलते नहीं बोलते? अरे सब बोलो ना प्यारो, इसको रूहानी बीमारी समझते नहीं हम। ये बात अच्छे से जहन में बिठा लो। बोलूँगा इसकी आगे भी तफसील बोलूँगा। वक्त है, मौका है, बोलूँ या बात ख़त्म कर दूँ? बोलूँ? हम अगर जो है एग्ज़ामिनेशन सही नहीं करेंगे तो इलाज सही नहीं होगा। समझ रहे हैं? आप किसी भी डॉक्टर के पास जाओ, जो डॉक्टर आपकी बीमारी को सही एग्ज़ामिन करता है वही आपकी सही इलाज की रहबरी कर सकता है। और जो डॉक्टर आपके बीमारी को सही एग्ज़ामिन नहीं कर पाता तो फिर वो आड़ा टेढ़ा तिरछा कुछ भी करके अपने पैसे ले लेता है और आपको बढ़ा देता है। तकलीफ़ आप ज़िंदगी भर झेलते हैं। यही मामला रूहानियत के बारे में भी है। रूहानियत के मामले में हम लोग बीमारी जिस चीज़ को समझते हैं वो दरअसल उससे होने वाले समरात है। रूहानी बीमारी वो नहीं है, वो होने वाले, उससे होने वाले समरात का नाम है वो। जिन्ना, शयातीन, आसेब, सहर, करतूत, जादू, टोना टोटका, उंगला गिंगला, सब ये जितने चीज़ें हैं वो सब क्या है? ये रूहानी बीमारी से पैदा होने वाले समरात हैं, फल हैं। आप आमिल के पास जो जाते हैं उन्हें खाली डालियाँ काट डालता बस। इसलिए आप देखे होंगे कि कराए थे इलाज मुंसाब, कराए तक अच्छा था, जैसा ही इलाज छोड़ के 20 दिन हुआ, 40 दिन हुआ, फिर शुरू हो गया मुंसाब बोलते। सुने नहीं सुने? अरे बोलो जी, सुने होंगे ना। माशरे में रहते हैं आप लोग भी मेरे साथ, मैं जा रह रहा हूँ वहाँ आप लोग भी रहते हैं। रहते हैं कि नहीं रहते? देखा होगा ना आप लोगों ने ऐसा। तो क्या होता है, वो बीमारी ने वो खाली डालियाँ छाड़ डालते, ये पढ़ के वो पढ़ के, अल्लाह का कलाम पढ़ेंगे असर होगा, वो डालियाँ छटे हुए है सो झाड़ थोड़े दिन खूबसूरत दिखता। लेकिन इलाज हो गया क्या झाड़ के आजू बाजू डालियाँ आने का? नहीं, बल्कि और फुर्ती से आगे बढ़ने वाले लोग। क्यों? उनकी नोक काट दी गई, उनको फिर से हरा कर दिया गया। अब उसके अंदर मज़ीद क़ुव्वत बढ़ जाती है। ये बात जहन में रखो। अच्छा, फिर रूहानी, असली रूहानी बीमारी किसको कहते हैं? असली रूहानी बीमारी कहते हैं हसद को, जलन को, बुग़्ज़ को, अदावत को, कीने को, हुब्बे जा को, हुब्बे माल को, अना को, तकब्बुर को, फ़ख्र और गुरूर को, अपने से सामने वाले भाइयों को कमतर समझने, ये बीमारियां हैं असल में। अब मुझे आप लोग आज बोलते हैं, मैं नहीं बोलता हूँ। फतवा जान लेने के वास्ते अपने को जो है ना अलकौसर तक जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग खुद इसका फतवा अभी देंगे, देख लो आप लोग। मैं आप लोगों की ज़बान से खूब बुलवाऊँगा। देखो, जादू क्यों होता? अरे बोलो, क्यों होता जादू? कोई ना कोई करते ना, करे तो होता, बगैर खुद ब खुद हो जाता। कोई करे तो होता। अब कोई क्यों कर रहा है? हसद की वजह से कर रहा है, दुश्मनी की वजह से कर रहा है, जलन की वजह से कर रहा है। तो अब ये हसद असल हुआ कि वो जादू असल हुआ? अरे बोल दो ना, सब बोलो ना प्यारो। हसद असल हुआ कि जादू असल हुआ? हाँ, अब समझ में आया। फतवा लेने के वास्ते अलकौसर जाने की ज़रूरत नहीं है। इतनी मोटी बात है, इसको हम लोग ठुकराए हुए। सबब असल जो है रूहानियत का वो है हसद, वो है जलन, वो है बुग़्ज़, वो है कीना, वो है अदावत यानी दुश्मनी, वो है हुब्बेजा यानी किसी को कोई ओहदे से गिराना चाह रहे। हुब्बेजा, मेरे दिल में ये ओहदा होना बोल के आ गया दिल में, दूसरे को वहाँ से हटाना है। क्या करना? जाके जादू करा देते। तो हुब्बेजा असल बीमारी है। वो बेचारे को जो मुतासिर करे, आप हुब्बेजा की वजह से करे तो असल बीमारी हुब्बेजा हुई। ये तो फलारियाँ हैं, डालियाँ हैं जो आगे बढ़ गई हैं, जो है वक्तिया तौर पर नुकसान पहुंचाती हैं।
اور اس کو عاملین جو کاٹتے ہیں وہ صرف ڈالیاں کٹتی ہیں، اور اللہ والے جو کاٹتے ہیں وہ حسد کاٹتے ہیں تمہارے اندر سے۔ جڑ پیڑ سے اگر تم اس کو ختم کرنا چاہتے ہو تو اہل اللہ کی صحبت سے یہ چیز ملتی ہے۔ حسد وہاں کٹتا ہے، عاملوں کے پاس ڈالیاں کٹتی ہیں، یعنی جادو کٹے گا، اوپر اوپر جو ہو گیا وہ ہٹ جائے گا، لیکن اصل علاج چاہتے ہو تو پھر وہ حسد کٹنا پڑے گا، وہ بغض کٹنا پڑے گا، وہ کینہ کپٹ کٹنا پڑے گا، وہ عداوت اور جو دشمنی کٹنا پڑے گا، وہ انا اور حب جاہ، حب مال اور تکبر اور فخر اور غرور کٹنا پڑے گا۔ آپ سے نیچے کا آدمی اچانک اوپر عہدے پر آ گیا، آپ فخر میں غرور میں آ گئے، ہاں میرے سامنے کا پٹا ایسا کیسا ہو جاتا، یہ غرور ہے، تکبر ہے۔ بھائی کیوں نہیں آ سکتا؟ اللہ نے ہر ایک کے اندر الگ الگ صلاحیتیں رکھی، وہ بچہ آگے بڑھ گیا تو تم کو کیا؟ یہ سوچنے والے نہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہم لوگ ایگزامینیشن غلط کرتے ہیں۔ بیماری کچھ اور ہے، علاج کچھ اور چل رہا ہے، بیماری کچھ اور ہے، علاج کچھ اور چل رہا ہے، مسئلہ کچھ اور ہے، دوا کچھ اور چل رہی ہے۔ تو پیارو یہ بات ذہن میں رکھو، میں جو بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، حقیقی اہل اللہ وارثین نبی ہیں، حقیقی اہل اللہ اور علماء ربانیین یہ کون ہیں؟ وارثین نبی ہیں۔ جب آپ اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں دو گے تو وہ تمہارے اندر کی اصلی روحانی عوارض کو کاٹ کر اس کا خلا خما کر دیں گے۔ پھر اب تم کو نہ ان چیزوں سے متاثر ہونے کا خوف ہوگا، نہ کسی قسم کی پریشانی لائق ہوگی۔ اچھا، اپن گئے بھی بیت بھی ہوئے تو پھر وہ جو ہے نا جادو ہوا کہتے، حضرت کرنے بیت ہو گئے تو چل کٹ جاتا کہتے، یہ اپن یہ چیزاں رکھ کے جا رہے ہیں سامنے۔ اثرات ہو گئے کہتے، ہماری بچی کو تعویذ یہ ٹھیک ہو گئی بچی، اس لیے بیت ہوئے کہتے، خدا نہ خواستہ بچی پھر بیمار ہو گئی تو بیت توڑ جاتی ان کی۔ یہ حالت کی بیت ہے اپن لوگوں کی آج کل۔ ارے بھائی، بیت کا تعلق اللہ سے محبت ہے، نہ کہ بیماریوں کا دور ہونا۔ اصل روحانیت کو سیدھا کرنا، اللہ کو پانا، لوجد اللہ تواب الرحیم۔ اللہ فرما رہے تم مجھے پاؤ گے توبہ قبول کرنے والا جب تم پلٹ آؤ گے میری طرف، رسول کے واسطے سے آؤ گے تو پھر میں تمہاری توبہ قبول کروں گا۔ رسول تمہارے درمیان میں نہیں ہے، وارث رسول کے راستے سے آؤ گے تو پھر میں تمہاری توبہ بھی قبول کروں گا، اور تمہیں جو ہے تم مجھے پاؤ گے وہاں پر۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ دیکھو گے، لوجد اللہ، وجد یجد کے معنی پانا، لوجد اللہ، تم اللہ کو پاؤ گے وہاں پر، توابن، توبہ قبول کرنے والا، اور رحیمہ، رحم کرنے والا، بے انتہا رحم کرنے والا پاؤ گے اللہ کو۔ ارے فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ اور بولو آج جو بات ہوئی آپ لوگوں کے بیچ میں، اس کا فائدہ ہوا آپ لوگوں کو؟ ہوا بولے تو اس کو مستقل چلائیں گے، نہیں تو قصہ ختم کر دیں گے۔ بولو فائدہ ہوا؟ بات سمجھ آئی؟ چلو اللہ کریم مجھے اور آپ کو قرآن اور سنت کا فہم نصیب فرمائے۔ تھوڑی دیر اللہ اللہ کریں گے، اس کے بعد جو ہے دعا کریں گے 5 منٹ 10 منٹ، اس کے بعد جو ہے نماز ہوگی، پھر کھانا کریں گے، ٹھیک ہے؟ چلو لائٹ بجھا دو، تھوڑی دیر ذکر کریں گے۔